हैदराबाद के एमपी एमएलए खुसूसी अदालत ने मंगल को गोशा महल के रुकन असम्बली मलोन टी राजा सिंह को साल 2022 में मंगलहाट पुलिस स्टेशन में दर्ज मुकदमे में बरी कर दिया। ये मुकदमा पैगम्बर इस्लाम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ मुबैना तौहीन अमीर रिमार्क से मुतालिक था। पुलिस के मुताबिक राजा सिंह ने 22 अगस्त साल 2022 की रात यूट्यूब पर एक वीडियो पोस्ट की थी, जिसमें उन्होंने मुबैना तौर पर काबिल एतराज तबसरे किए थे और कॉमेडियन मुनव्वर फारूकी और उनकी वालिदा को भी निशाना बनाया था। बाद में उन्होंने इस वीडियो को कॉमेडी करार दिया। ये वीडियो सामने आने के बाद पुराने शहर के कई इलाकों में रात भर एहतजाज हुआ। शालीबंडा और दीगर मकामात पर बड़ी तादाद में लोग जमा हुए और राजा सिंह की गिरफ्तारी का मुतालबा किया। एहतजाज के दौरान पुलिस और मुजाहिरीन के दरमियान झड़पें भी हुई, जिसमें एक सब इंस्पेक्टर समेत कई अफराद जख्मी भी हुए। उन रिमार्क्स के बाद बीजेपी ने राजा सिंह को पार्टी से मुअत्तल कर दिया था। उन्हें पहले गिरफ्तार किया गया, फिर कानूनी बुनियाद पर रिहाई मिली। ताहम चंद दिन बाद दोबारा गिरफ्तार करके पीडी एक्ट के तहत हिरासत में लिया गया। वो तकरीबन 77 दिन जेल में रहे, जिसके बाद उन्हें जमानत मिली। अदालत ने मंगल के फैसले में कहा कि दस्तयाब शवाहिद और गवाहों की बुनियाद पर मुलजिम के खिलाफ मुकदमा साबित नहीं हो सका। शिकायत कुनंदे ने दौरान समात कहा था कि राजा सिंह ने जिन अशआर का हवाला दिया था वो इस्लामी लिटरेचर से मुताल्लिक थे। हैदराबाद वरंगल कौमी शाहरा पर एक खानदान उस वक्त खौफजदा हो गया जब मोटरसाइकिलों पर सवार 6 नौजवानों ने मुबैना तौर पर उनकी कार का ताक़ुब किया। यह वाक़या 21 जून की रात पेश आया जब खानदान गटकेसर से उपल की जानिब सफर कर रहा था। इत्तलात के मुताबिक कुछ नौजवानों ने उनकी गाड़ी का पीछा करना शुरू कर दिया। ताक़ुब बीबी नगर के करीब शुरू हुआ और गटकेसर आउटर रिंग रोड सेक्शन तक जारी रहा। वाक़े के दौरान नौजवानों ने मुबैना तौर पर कई बार कार को रोकने की कोशिश की, जिसके बाइस गाड़ी में मौजूद खवातीन और बच्चे खौफ व हरास में मुब्तला हो गए। कार ड्राइवर ने पुलिस इमरजेंसी हेल्पलाइन से रब्ता किया, ताहम पुलिस के पहुंचने से पहले ही खानदान बहिफाजत आउटर रिंग रोड तक पहुंच गया। वाक़े के बाद मुतासरा खानदान के रिश्तेदार भार्गवी ने कार के डैश कैम की वीडियो इंस्टाग्राम पर पोस्ट की और मुलव्विस अफराद के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो गई। अभी तक ये वादे नहीं हो सका कि नौजवान कार का पीछा क्यों कर रहे थे। मलकाजगिरी पुलिस ने मामले की तहकीकात शुरू कर दी है और 6 नौजवानों की तलाश है जारी। हैदराबाद के सरूनगर इलाके में मंगल को एक अपार्टमेंट में गैस लीकेज के बाइस जोरदार धमाका हुआ, जिससे मकान को शदीद नुकसान पहुंचा। ये धमाका बाबूनगर इलाके में वाक़ एक मकान में पेश आया जो रिटायर्ड बैंक मुलाजिम देविंदर की रिहाइशगाह है और ये इलाका सरूनगर पुलिस स्टेशन के हदूद में आता है। सरूनगर इंस्पेक्टर एन श्री सालम ने बताया है कि धमाका सुबह तकरीबन 10:30 बजे किचन में हुआ। इब्तिदाई तौर पर शुबा जाहिर किया जा रहा है कि गैस लीकेज के बाइस ये वाक़या पेश आया, ताहम इस मामले में अभी तक शिकायत दर्ज नहीं की गई। पुलिस ऑफिसर ने बताया है कि धमाके में कोई जानी नुकसान या किसी के जख्मी होने की इत्तला नहीं है। धमाके की शिद्दत से किचन की एक दीवार मुकम्मल तौर पर मुनहदिम हो गई, जिससे अंदर रखे बर्तन भी बाहर से नजर आने लगे। सोशल मीडिया पर शेयर की गई तस्वीर में घर के कमरों को शदीद नुकसान पहुंचा हुआ देखा गया, जबकि एक दरवाजा भी अपनी जगह से उखड़ गया था। पुलिस ने वाक़े की मजीद तहकीकात शुरू कर दी है ताकि धमाके की असल वजह का पता लगाया जा सके। हैदराबाद के रुकन पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने रियासत उत्तर प्रदेश के बिजनौर जिले में राम मंदिर के चंदा चोरी मामले पर बीजेपी को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि अगर ट्रस्ट में कोई मुसलमान होता तो वो उसके घर को बुलडोज कर देते और उसे इनकाउंटर में मार देते। असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि मुझसे पूछा गया कि आप राम मंदिर फंड्स रेजिंग स्कैंडल के बारे में क्या कहेंगे। मैंने कहा अगर ट्रस्ट में कोई मुसलमान होता तो घोटाला सामने आने के बाद मुसलमान को इनकाउंटर में मार दिया जाता और उसके घर को भी बुलडोजर से गिराकर केस बंद कर देते। तेलंगाना के नलगोंडा जिले में मंगल को एक खानगी बस और सीमेंट मिक्सर के दरमियान तसादुम में कम से कम 2 अफराद जख्मी हो गए, जबकि 40 दीगर मुसाफिर महफूज रहे। पुलिस के मुताबिक यह हादसा कट्टांगूर मंडल के मुतियलम्मा गुडम इलाके में पेश आया। विजयवाड़ा से हैदराबाद आने वाली बस का एक टायर अचानक फट गया, जिसके बाद ड्राइवर गाड़ी पर काबू नहीं रख सका और बस डिवाइडर अबूर करके सामने से आने वाली सीमेंट मिक्सर से टकरा गई। हादसे के बाद मुकामी अफराद फौरी तौर पर मौके पर पहुंचे और जख्मियों को इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल किया। बस में सवार बाकी तमाम मुसाफिर महफूज रहे। कट्टांगूर सब इंस्पेक्टर रविंद्र ने बताया है कि बस ड्राइवर के पैर में फ्रैक्चर आया है, जबकि तमाम मुसाफिर महफूज हैं। उन्होंने कहा कि हादसे से मुतालिक अभी तक कोई शिकायत दर्ज नहीं हुई है। शिकायत मिलने के बाद मुकदमा दर्ज कर लिया जाएगा। पुलिस ने वाक़े की मजीद तफसीलात जमा करना शुरू कर दी है।
ریاست بہار کے دربھنگہ ایئرپورٹ پر اسپائس جیٹ کا ایک مسافر طیارہ ایک بڑے حادثے سے بال بال بچ گیا۔ ریاست بہار کے دربھنگہ ایئرپورٹ پر اسپائس جیٹ کا ایک مسافر طیارہ بڑے حادثے سے بال بال بچ گیا۔ ممبئی سے دربھنگہ آنے والا طیارہ رن وے پر لینڈنگ کے دوران اچانک ایک ٹائر پھٹ گیا، تاہم پائلٹوں نے بروقت مستعدی کا مظاہرہ کرتے ہوئے طیارے کو بحفاظت لینڈ کر لیا۔ طیارے کے رن وے پر جھٹکوں کا شکار ہونے سے مسافروں میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا۔ اس وقت طیارے میں تقریباً 150 مسافر سوار تھے، جنہیں بحفاظت باہر نکال لیا گیا۔ ایئرپورٹ حکام کے مطابق سیکیورٹی اہلکاروں اور گراؤنڈ اسٹاف نے فوری طور پر امدادی کارروائیاں انجام دی۔ اسی دوران دربھنگہ ایئرپورٹ پر ایک آکاسا ایئر کے طیارے کو بھی تکنیکی خرابی کا سامنا کرنا پڑا۔ دونوں واقعات کے باعث ایئرپورٹ پر پروازوں کی آمد و رفت کچھ وقت کے لیے متاثر رہی۔ حیدرآباد یونیورسٹی کے کانٹریکٹ ملازمین نے منگل کو یونیورسٹی کیمپس میں اپنے دیرینہ مطالبات کی تکمیل کے لیے غیر معینہ مدت کی ہڑتال شروع کر دی۔ احتجاج کرنے والے ملازمین نے انتظامیہ سے ایکول پے فار ایکول ورک سمیت دیگر مطالبات پورے کرنے کا مطالبہ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ نئے لیبر کوڈ کے نفاذ سے کانٹریکٹ ملازمین کے روزگار کا تحفظ کمزور ہوا ہے، کام کی جگہ پر سہولتیں متاثر ہوئی ہیں اور مزدوروں کے حقوق کو نقصان پہنچا ہے۔ ملازمین نے الزام لگایا ہے کہ نئے کانٹریکٹر کی تقرری کے بعد صورتحال مزید خراب ہو گئی ہے۔ ان کے مطابق کانٹریکٹر نے نئے لیبر قوانین کی بنیاد پر ایسی پالیسیاں نافذ کی جن سے کانٹریکٹ ملازمین کو پہلے سے حاصل حقوق اور مراعات سے محروم ہونا پڑا۔ احتجاج کرنے والوں نے مطالبہ کیا ہے کہ استحصالی کانٹریکٹ نظام ختم کر کے ملازمین کی خدمات کو مستقل کیا جائے۔ اس کے علاوہ انہوں نے ای پی ایف اور ای ایس آئی سہولتوں کے مناسب نفاذ، منصفانہ کام کے اوقات، اوور ٹائم کی ادائیگی اور بہتر تنخواہوں کا مطالبہ کیا۔ ملازمین نے کام کے دوران حادثات اور اموات کی ذمہ داری طے کرنے، تجربے اور سینئرٹی کے مطابق اجرت میں اضافہ، کارکنوں کے خاندانوں کے لیے ہمدردانہ تعاون، صحت کی سہولت اور انشورنس کوریج کا بھی مطالبہ کیا۔ احتجاجی ملازمین نے کہا کہ جب تک یونیورسٹی انتظامیہ ان کے مطالبات پورے نہیں کرتی، وہ اپنی غیر معینہ مدت کی ہڑتال جاری رکھیں گے۔ بڑھتی ڈیجیٹل ادائیگی کے اس دور میں آر بی آئی آن لائن فراڈ کو روکنے کے لیے بڑا قدم اٹھانے والا ہے۔ آر بی آئی نے تجویز پیش کی ہے کہ اگر کوئی صارف 10,000 روپے سے زیادہ کی آن لائن رقم منتقل کرتا ہے تو اس ادائیگی کے مکمل ہونے میں 1 گھنٹہ لگ سکتا ہے۔ ملک کی بینکنگ انڈسٹری نے اس حفاظتی قدم کی حمایت کی ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی عام لوگوں کی سہولت اور تکنیکی مشکلات کے بارے میں خدشات کا اظہار بھی کیا۔ بینکوں کا ماننا ہے کہ اس قاعدے سے فراڈ پر لگام لگے گا، لیکن عام لوگوں کو روزمرہ کے لین دین میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آر بی آئی نے اپریل میں جاری ایک مباحثے میں مشورہ دیا تھا کہ جب بھی کوئی انفرادی صارف، پروپرائٹر یا پارٹنرشپ فرم 10,000 سے زیادہ کی ڈیجیٹل ادائیگی شروع کرتے ہیں تو اس لین دین کو پورا ہونے سے پہلے 1 گھنٹے کا وقفہ دیا جائے۔ یہ تاخیر صرف پیسے بھیجنے والے کی سطح پر ہوگی۔ اس اصول کا بنیادی مقصد ایسے معاملات کو روکنا ہے جہاں جعلساز لوگوں کو ڈرا کر یا بہلا پھسلا کر فوری رقم ٹرانسفر کروا لیتے ہیں، جسے تکنیکی زبان میں آتھورائزڈ پش پیمنٹ فراڈ کہا جاتا ہے۔ بینکوں کا کہنا ہے کہ اس 1 گھنٹے کی تاخیر سے صارفین کو یہ سوچنے اور سمجھنے کا موقع ملے گا کہ وہ صحیح جگہ پیسے بھیج رہا ہے یا نہیں۔ تلنگانہ ریاستی کابینہ کا اجلاس 2 جولائی کو طلب کیا گیا ہے، جس میں کئی اہم امور پر فیصلوں کا امکان ہے۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے مرکزی حکومت سے پروجیکٹس کی منظوری اور دیگر امور کا جائزہ لینے کے لیے 2 جولائی کے اجلاس کے ایجنڈے کو طے کرنے کی چیف سیکرٹری کو ہدایت دی۔ مابعث ذرائع کے مطابق اجلاس کے ایجنڈے میں طلباء کی فیس ریمبرسمنٹ اسکیم، موسیٰ ندی ترقیاتی پروجیکٹس کے پہلے مرحلے کی تفصیلی رپورٹ اور مرکزی حکومت کی دیہی ضمانت روزگار سے متعلق نئی اسکیم پر عملاوری جیسے امور شامل ہیں۔ تلنگانہ حکومت نے فیس ریمبرسمنٹ اسکیم میں تبدیلی کا فیصلہ کیا ہے اور نئی اسکیم کے تحت فیس کی رقم کالجز کے بجائے طلباء کے بینک اکاؤنٹ میں جمع کی جائے۔ ریاستی وزیر پی سرینواس ریڈی نے کہا کہ موسیٰ ندی ترقیاتی پروجیکٹ کے سلسلے میں کسی شخص سے ناانصافی نہیں کی جائے گی۔ سرینواس ریڈی نے پروجیکٹ کے لیے اراضی کے حصول کے سلسلے میں عہدیداروں کے ساتھ جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ انہوں نے کہا کہ اراضی حوالے کرنے والے افراد کو حکومت کی جانب سے مناسب معاوضہ اور باز آبادکاری کی جائے گی۔ انہوں نے مکانات سے محروم خاندانوں کو ڈبل بیڈ روم مکان الاٹ کرنے کا اعلان کیا۔ سرینواس ریڈی نے کہا کہ اراضی سے محروم افراد کو معاوضے کے علاوہ ان کی باز آبادکاری کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی پروجیکٹ کی تکمیل کے بارے میں سنجیدہ ہیں تاکہ اس تاریخی ندی کو آلودگی سے پاک بنایا جائے۔